मगर वो निशान आग की तरह जल रहे थे। यूसुफ बिन हारिस की लाश एक दरख्त के साथ लटकी हुई थी। आंखें खुली थीं, जैसे आखिरी लम्हे में उसने कुछ ऐसा देख लिया हो जिसे इंसान नहीं देखना चाहिए था। इसी दिन काहिरा के काजी ने ऐलान किया, इस इलाके में सूरज गुरूब होने के बाद कोई नहीं जाएगा। मगर मम्मी को रोकना इतना आसान नहीं था। तीसरी रात एक बच्चे ने चीख कर कहा, आमी, वो कपड़े में लपटी आंटी मुझे बुला रही है। माँ बाहर निकली तो रेत के बीच मम्मी खड़ी थी। उसकी पुटियां हुआ में लहरा रही थीं और उसके मुंह से बस एक जुमला निकला, मेरा दिल वापस करो। पता चला इस मम्मी का दिल निकालकर एक सोने के संदूक में छिपा दिया गया था ताकि वो कभी जिंदा ना हो सके। मगर 1669 में वो संदूक खुल चुका था। आखिरी कोशिश काहिरा से एक सूफी आलम हजरत शेख अब्दुल रहमान बुलाए गए। उन्होंने बताया, जब तक मम्मी का दिल आग में नहीं जलाया जाएगा, ये हर रात किसी न किसी को ले जाएगी। चौथी रात अहरामों के बीच आग जलाई गई। सोने का संदूक खोला गया और जैसे ही दिल आग में डाला गया, मम्मी की चीख से आसमान लर्ज गया। रेत में दुराड़ें पड़ गईं और मम्मी खुद जलती आग में खंचती चली गई। सबने समझा कि कहानी खत्म हो गई, मगर हकीकत ये थी, अगली सुबह आग बुझ चुकी थी। दिल राख बन चुका था, मगर ताबूत दोबारा बंद पड़ा था और उस पर एक नई तहरीर भरी थी, मैं सो गई हूँ मगर मरी नहीं हूँ। सदियां गुजर गईं। 1668 की आग, वो चीखें, वो राख, सब तारीख बन गया। मगर लायनात नहीं मरी। मौजूदा दौर, मॉडर्न टाइम। 2025 में मिस्र के एक मशहूर म्यूजियम में कदीम ताबूत नंबर X 1678 पर रिसर्च शुरू की गई। ताबूत को कभी खोला नहीं गया था, बस उसके पास एक तख्ती लगी थी, Do not open after sunset। एक नौजवान माहिर आसार कदीमा डॉक्टर सारा नबील ने उस वारनिंग को नजरअंदाज कर दिया। जैसे ही सूरज गुरूब हुआ, म्यूजियम की बत्तियां खुद ब खुद बुझ गईं। सीसीटीवी कैमरे चल रहे थे और उसी रात की फुटेज ने पूरे मिस्र में खौफ फैला दिया। सीसीटीवी फुटेज, ताबूत के अंदर से पटियां हिलने लगे। फिर एक काली जली हुई अंगली बाहर निकली। डॉक्टर सारा की आवाज आई, ये मुमकिन नहीं। अगले लम्हे ताबूत मुकम्मल खुल गया। मरहू वापस आ चुकी थी, मगर इस बार वो मम्मी नहीं थी। उसकी आंखें खुली हुई थीं, जलती हुई सरख, और उसके सीने में दिल की जगह खाली थी। उसने धीमी आवाज में कहा, अब की बार मैं अपना दिल खुद चुनूंगी। अगली सुबह डॉक्टर सारा गायब थी। सिर्फ एक चीज मिली, फर्श पर रेत से लिखा हुआ जुमला, 1668 दोबारा शुरू हो चुका है। आखिरी सच।
1678 مصر کی سنسان ریت، جلتا سورج اور اہراموں کے سائے میں چھپا ایک ایسا راز۔ سن 1678 مصر کی سنسان ریت، جلتا سورج اور اہراموں کے سائے میں چھپا۔ کہا جاتا ہے کہ قاہرہ کے قریب ایک قدیم مقبرہ تھا جسے لوگ مقبرہ کے خاموش چیخیں کہتے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ قاہرہ کے قریب ایک قدیم مقبرہ تھا جسے لوگ مقبرہ کے خاموش چیخیں کہتے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ قاہرہ کے قریب ایک قدیم مقبرہ تھا جسے لوگ مقبرہ کے خاموش چیخیں کہتے تھے۔ لدیوال کے پرانے حصے میں ایک خستہ حال مکان تھا۔ لوگ کہتے تھے کہ اس مکان کی پچھلی خڑک رات کو خود بخود کھل جاتی ہے۔ کوئی وہاں زیادہ دیر نہیں رکا۔ علی، جو حال ہی میں شہر سے آیا تھا، اس مکان میں کرائے پر رہنے لگا۔ پہلی رات سب ٹھیک تھا، دوسری رات بھی، لیکن تیسری رات جب گھڑی نے 12 بجائے، علی نے سنا کھڑ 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 کھڑ۔ وہ چونک کر اٹھا۔ کمرے کے آخر میں وہی پرانی خنک آہستہ آہستہ ہل رہی تھی، حالانکہ ہوا بالکل نہیں تھی۔ علی نے دل مضبوط کیا اور خنک کے قریب گیا۔ جیسے ہی اس نے پردہ ہٹایا، وہ منجمد ہو گیا۔ شیشے میں اس کا اپنا عکس نہیں تھا، بلکہ ایک سفید چہرہ تھا، خالی آنکھوں کے ساتھ۔ اچانک ایک سرگوشی آئی، مجھے باہر آنے دو۔ علی پیچھے ہٹا، مگر کمرے کا دروازہ بند ہو چکا تھا۔ خنک خود بخود پوری طرح کھل گئی۔ اسی لمحے روشنی گل ہو گئی۔ صبح جب لوگ آئے تو کمرہ بالکل صاف تھا، مگر خنک کے شیشے پر ایک ہاتھ کا نشان تھا جو اندر کی طرف بنا ہوا تھا۔ علی کے غائب ہونے کے بعد وہ مکان کئی مہینوں تک بند رہا۔ لوگ خنک کی طرف دیکھنے سے بھی کتراتے تھے۔ ایک دن طاہر، کہانی کا کردار، اس علاقے میں آئے۔ اسے پرانی جگہوں پر ویڈیو بنانے کا شوق تھا۔ لوگوں نے روکا، مگر اس نے ہنستے ہوئے کہا، بس افواہیں ہیں۔ رات 11:55۔ کمرے میں کیمرہ آن تھا۔ سب کچھ نارمل لگ رہا تھا۔ 12 بجے اچانک کمرے کا درجہ حرارت کم ہو گیا۔ سانس سے دھند نکلنے لگی۔ کھڑکی خود بخود کھلی۔ طاہر نے کیمرہ خنک کی طرف کیا۔ شیشے میں ایک کے بعد ایک چہرے ابھرنے لگے۔ سب کے سب خاموش، سب کی آنکھیں خالی۔ پھر ایک آواز آئی، بالکل قریب سے، ہم سب یہاں قید ہیں۔ طاہر نے پیچھے موڑ کر دیکھا۔ کمرہ پہلے سے چھوٹا لگ رہا تھا۔ دیواریں جیسے آہستہ آہستہ نزدیک آ رہی ہوں۔ خنک سے ایک ہاتھ نکلا، لیکن وہ ہاتھ زندہ انسان کا نہیں تھا۔ اس ہاتھ نے شیشے پر لکھا، اگلا کون؟ طاہر چیخ بھی نہ سکا۔ کیمرہ زمین پر گر گیا۔ صبح ویڈیو ملی، مگر آخری فریم میں صرف ایک چیز تھی، خنک میں طاہر کا چہرہ، وہی خالی آنکھیں، وہی خاموش مسکراہٹ، اور خنک اب بند تھی۔ طاہر کے بعد مکان مکمل طور پر ویران ہو گیا۔ لیکن ایک دن علی رضا اور ادسر علی نے فیصلہ کیا کہ وہ حقیقت جانیں گے۔ وہ رات کے وقت وہاں پہنچے، ہاتھ میں صرف ایک ٹیچر لیمپ اور فون کا کیمرہ۔ 12 بجے رات۔ کمرہ بالکل خاموش تھا۔ پھر اچانک کھڑکی کے پردے خود بخود ہلنے لگے۔ ایک دھندلی روشنی اندر سے باہر آ رہی تھی۔ ادسر علی نے فون کی روشنی خنک کی طرف کی۔ وہیں انہوں نے دیکھا، شیشے کے اندر کئی چہرے، سب زندہ نہیں، سب کی آنکھیں خالی، سب کی چیخیں خاموش، اور سب کے ہاتھ شیشے سے باہر نکل کر حرکت کر رہے تھے، جیسے کسی نے ان سب کو پکڑ رکھا ہو۔ اچانک خنک کے شیشے پر ایک تحریر ابھری، جو دیکھتا ہے وہ قید ہو جاتا ہے۔ علی رضا نے پیچھے ہٹ کر کہا، یہ محض کہانی نہیں ہے، یہ واقعی ہے۔ تب ایک سرگوشی آئی، سب کے کانوں میں، اب تمہاری باری ہے۔ ادسر علی نے کیمرہ نیچے گرایا۔
और लाइट गिल हो गई। सुबह जब लोग मकान के पास आए तो सिर्फ ये मिला, खाली कमरा, गिरा हुआ फोन जिस पर आखिरी फ्रेम में नजर आया अली रजा और अदसुर अली के चेहरे, वही खाली आंखें, वही मुस्कुराहट, और खुनक अब भी आहिस्ता से हल रही थी। लोग कहते हैं आज भी अगर कोई रात 12 बजे इस मकान के करीब से गुजरता है तो खुनक में एक नया चेहरा नमूदार होता है और आवाज आती है, तुमने देख लिया, अब तुम हमेशा के लिए यहां हो। खिड़की के असरार ने पूरे गांव को खौफजदा कर रखा था, पर कुछ नौजवान ताहिर, अली रजा और अदसुर अली ने फैसला किया कि वो खुद जाकर हकीकत जानेंगे। रात के 11:50 बजे वो मकान के सामने खड़े थे। सर्द हुआ, दरख्तों की सरसराहट और दूर कहीं से एक खामोश चीख आई। ताहिर ने कहा, बैसी के बार ली ठाइन। 12 बजे खुनक दोबारा खुद ब खुद खुली। इसके शीशे में सिर्फ एक चीज नजर आ रही थी, सफेद धुंधला सा चेहरा जो आहिस्ता आहिस्ता करीबी हुआ में बढ़ रहा था। अदसुर अली ने फोन की रोशनी की। तब सब ने देखा, खुनक के शीशे में एक दरवाजा उभरा जो पहले वहां नहीं था। एक रोशनी इस दरवाजे से बाहर निकल रही थी, जैसे किसी ने रास्ता दिखाया हो। ताहिर ने हिम्मत करके कहा, यह हाय हाय। वो सब अंदर दाखिल हुए और जैसे ही दरवाजा बंद हुआ, खुनक के शीशे में सबके अक्स बदल गए। हर अक्स के पीछे एक और चेहरा छप रहा था जो खामोशी से मुस्कुरा रहा था। राज आश्कार, यह खुनक सिर्फ कैद करने वाली नहीं थी, ये एक दरवाजा था दूसरी दुनिया का, जहां सिर्फ वो लोग बच सकते हैं जो खौफ के आगे साबित कदम रहे। ताहिर ने कहा, यूं ई के हाई मीला हाई। लेकिन जैसे ही वो आगे बढ़े, रोशनी अचानक बुझ गई और एक सरगोशी गूंजी, अब ये टुटम हो ये टम कार्ड बैन।